बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं जीएम जमाली और आप देख रहे हैं डिजिटल के सबसे बड़े चैनल न्यूज़ पाकिस्तान का प्रोग्राम ए टू जी। नाजरीन, गज़ा में सूरत हाल नाकाबिले बयान हद तक ख़राब हो चुकी है और ग़िज़ाई अजनास समेत ईंधन की कमी की वजह से मासूम बच्चों और ख़वातीन समेत लाखों अफराद की ज़िंदगी पर ख़तरात के साए मंडला रहे हैं। इसराइली बमबारी और जंगी जराइम की वजह से अब तक 6,000 से ज़ायद फ़लस्तीनी शहीद हो चुके हैं, हज़ारों शदीद ज़ख्मी हैं, जबकि लाखों अफराद बेघर हो चुके हैं। हमास की तरफ से जवाबी कार्रवाइयों के नतीजे में अब तक कुल 1700 से ज़ायद इसराइली जहन्नुम वासिल हुए हैं। दूसरी तरफ हमास ने इसराइली यरगमालियों को भी बारी बारी रिहा करना शुरू कर दिया है। बैनुल-अक़वामी अमूर के माहिर बेशतर तज्ज़ियाकारों का कहना है कि हमास की ये हिकमत अमली समझ से बालातर है कि पहले उसने खुद ही जंग का आगाज़ किया और सैकड़ों इसराइलियों को यरगमाल बनाया और अब वो फ़लस्तीनियों के इतने बड़े नुकसान के बाद एक एक करके यरगमालियों को आज़ाद कर रहा है। इन तज्ज़ियाकारों का मानना है कि हमास ने जंग की पूरी तैयारी नहीं की थी, जिसकी वजह से फ़लस्तीनियों को नाकाबिले तलाफ़ी नुकसान उठाना पड़ा। सैकड़ों की तादाद में रिहायशी इमारतें, अस्पताल, स्कूल और सरकारी इमारतें तबाह हो गईं और 6,000 से ज़ायद फ़लस्तीनी शहीद हो गए। जंग से अब तक इसराइल के बजाय ख़ुद फ़लस्तीनियों ही को बहुत ज़्यादा नुकसान पहुंचा है और अब जंग बंदी की बातें हो रही हैं। खुद अमेरिका की तरफ से भी पहली बार जंग बंदी की बात की गई है, जिसको इसराइल की हिमायत व तायद हासिल है, जबकि दूसरी तरफ अरब दुनिया समेत रूस, चीन, टर्की, सऊदी अरब, पाकिस्तान और दीगर तमाम अहम मुल्कों की तरफ से जंग शुरू होते ही जंग बंदी का पहले रोज़ ही से मुतालबा किया जाने लगा था। ताहम बरतानिया, फ्रांस और अमेरिका समेत मुत्तहिद मगरबी ममालिक जंग बंदी की मुखालफत कर रहे थे और हमास को सबक सिखाने की बातें कर रहे थे, लेकिन अब उनके ख्याल में इसराइल ने हमास के तमाम अहम ठिकानों को तबाह कर दिया है, लिहाजा अब जंग बंदी उनकी नज़र में मुमकिन हो सकेगी और उनके लिए फ़ायदेमंद भी है। इस सूरत हाल में फ़लस्तीन के सदर महमूद अब्बास भी यूरोपीय और मगरबी ममालिक के साथ खड़े दिखाई दे रहे हैं। ताहम अभी जंग बंदी नहीं हुई और इसराइल के मासूम फ़लस्तीनियों पर वहशियाना हमलों का सिलसिला जारी है। जी नाज़रीन, ताज़ा तरीन इतलात के मुताबिक आज सारा दिन भी इसराइल की तरफ से गज़ा में बमबारी का सिलसिला जारी रहा, जबकि गुज़िश्ता रात भर गज़ा पर इसराइली बमबारी में मज़ीद 80 से ज़ायद फ़लस्तीनी शहीद हो गए। फ़लस्तीनी मीडिया के मुताबिक शहर कलिलिया में इसराइली फ़ौज की फायरिंग से 19 साला नौजवान हमजा सायल तहा शहीद हो गया, जिसको इसराइली फ़ौज ने सीने में गोली मारी। इलावाज़ी मगरबी किनारे में कलंदिया पनाह गज़ीन कैंप पर इसराइली फ़ौज के रेड के दौरान फायरिंग से फ़लस्तीनी नौजवान जहाँ बहक और 5 अफराद ज़ख्मी हो गए। फ़लस्तीनी वज़ारत सेहत के मुताबिक नौजवान के सीने और सर में गोलियाँ लगीं। गैर मुल्की मीडिया के मुताबिक 7 अक्टूबर से अब तक शहीद फ़लस्तीनियों की तादाद 5,800 हो गई है। इसराइली बमबारी से शहीद होने वालों में 2,000 से ज़ायद बच्चे और 1,100 ख़वातीन भी शामिल हैं, जबकि ज़ख्मियों की तादाद 15,000 से ज़ायद हो चुकी है। ज़ख्मियों को अस्पतालों में दवाओं और ईंधन की किल्लत के बायस मज़ीद मुश्किलात का भी सामना है। फ़लस्तीनी वज़ारत सेहत का कहना है कि गज़ा के अस्पतालों में मज़ीद ज़ख्मियों का इलाज नामुमकिन हो गया है। ईंधन ख़त्म होने से मुत्तअद्दिद अस्पतालों में जनरेटर्स ने भी काम करना बंद कर दिया है। 40 से ज़ायद तिब्बी मराकज़ में बम हमलों में ज़ख्मी मरीज़ों के ऑपरेशंस भी बंद कर दिए गए हैं, जबकि 15 अस्पताल मुकम्मल तौर पर गैर फ़ाल हो चुके हैं। अक़वाम मुत्तहिदा का कहना है कि गज़ा में ईंधन न पहुँचने के बायस इंसानी अलमिया जन्म लेने का ख़दशा है। आलमी इदारा सेहत ने गज़ा में इंसानी इमदाद की फ़राहमी के लिए फ़ौरी तौर पर जंग बंदी का मुतालबा किया है। इसराइली फ़ौज के तर्जुमान का कहना है कि गज़ा के लिए तेल का एक कतरा फराम नहीं किया जाएगा। अक़वाम मुत्तहिदा का कहना है कि मंगल के रोज़ गज़ा के लिए 20 ट्रक इमदाद की फ़राहमी न हो सकी। तर्जुमान अक़वाम मुत्तहिदा का कहना है कि उम्मीद है कि ये ट्रक मंगल को गज़ा जाएंगे। हमास रहनुमा असामा हमदान ने अरब इस्लामी ममालिक और अक़वाम मुत्तहिदा से मुतालबा किया कि वो इसराइली जारियत रुकवाने के लिए अखलाकी और सियासी ज़िम्मेदारी निभाएँ। लबनान के दारुल हुकूमत बैरूत में प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब के दौरान उन्होंने मुस्लिम और अरब ममालिक से मुतालबा किया कि वो इसराइल के साथ ताल्लुकात ख़त्म करें और इसराइल के साथ ताल्लुकात कायम करने की कोशिशें करने वाले ममालिक ये अमल तर्क कर दें। जी नाज़रीन, दूसरी जानिब कतर के दारुल हुकूमत दोहा में कतरी और तुर्क वज़राए ख़ारजा की मुलाकात भी हुई है। अरब मीडिया की रिपोर्ट के मुताबिक कतर और तुर्क वज़राए ख़ारजा ने मुलाकात में गज़ा जंग पर तबादला ख़याल किया। इस मौके पर
قطری وزیر خارجہ شیخ محمد بن عبد الرحمن ال ثانی کا کہنا تھا کہ غزہ کا محاصرہ بین الاقوامی قوانین کی خلاف ورزی ہے۔ غزہ کے لیے امداد کی فراہمی ضروری ہے۔ انہوں نے کہا کہ مسئلہ فلسطین کے حل کے لیے علاقائی ممالک کی کوششیں قابل تعریف ہیں۔ شیخ محمد بن عبد الرحمن ال ثانی نے کہا کہ غزہ میں یرغمالیوں کی رہائی کے لیے بات چیت جاری ہے، پر امید ہیں کہ یرغمالیوں سے متعلق جلد بریک تھرو ملے گا۔ ترک وزیر خارجہ حقان فیدان کا کہنا ہے کہ غزہ جنگ کے خاتمے کے لیے عالمی رہنماؤں سے رابطے میں ہے۔ اسرائیل غزہ میں فلسطینیوں کو اجتماعی سزا دے رہا ہے۔ انہوں نے کہا کہ غزہ میں فوری جنگ بندی اور انسانی امداد کے لیے محفوظ راہداری لازمی ہے۔ حقان فیدان نے مزید کہا کہ اسرائیل سالوں سے بین الاقوامی قوانین کی خلاف ورزی کر رہا ہے۔ غزہ میں پانی و بجلی کی فراہمی بند کرنے سے بحران مزید سنگین ہوگا۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ افسوس ہے کہ مغرب اسرائیل کی مذمت کیے بغیر اس کی حمایت کر رہا ہے۔ غزہ کی صورتحال کو آفت میں بدلنے سے قبل ہمیں ہر ممکن اقدامات کرنے ہوں گے۔ ادھر ترک صدر رجب طیب اردوان نے کہا ہے کہ حماس دہشت گرد تنظیم نہیں ہے بلکہ ایک آزادی پسند گروپ ہے جو اپنی سرزمین کے تحفظ کے لیے جنگ لڑ رہا ہے۔ پارلیمنٹ میں اپنی پارٹی کے منتخب اراکین سے خطاب میں اردوان نے کہا کہ اسرائیل نے ترکی کے اچھے ارادوں کا ناجائز فائدہ اٹھایا ہے اور اسی وجہ سے وہ اب اسرائیل کا دورہ نہیں کریں گے۔ انہوں نے اسرائیل اور حماس کے درمیان فوری جنگ بندی کا مطالبہ کیا اور عالمی طاقتوں پر زور دیا کہ وہ غزہ پر بمباری روکنے کے لیے اسرائیل پر دباؤ ڈالیں۔ اپنی تقریر میں طیب رجب اردوان نے کہا کہ رفح سرحد کو انسانی امداد کے لیے کھلا رکھا جانا چاہیے اور دونوں فریقین کے درمیان قیدیوں کے تبادلے کو فوری طور پر مکمل کیا جانا چاہیے۔ انہوں نے اسرائیل اور حماس کے درمیان جنگ روکنے میں اقوام متحدہ کی نااہلیت پر بھی مایوسی کا اظہار کیا۔ ترک صدر اردوان نے پارلیمنٹ میں پارٹی کے اراکین سے خطاب کے دوران مزید کہا کہ اسرائیلی ریاست سے کوئی مسئلہ نہیں، فلسطینیوں سے متعلق اسرائیلی پالیسیوں سے پریشانی ہے۔ دنیا اسرائیل کی مقروض ہو سکتی ہے لیکن ترکیہ اس کا مقروض نہیں۔ ترک صدر رجب طیب اردوان کا کہنا ہے کہ غزہ پر حملے اور اسرائیل کی حمایت قتل عام میں اس کی مدد کرنا ہے۔ مغرب کی جانب سے اسرائیل کے لیے آنسو بہانا دھوکہ دہی ہے۔ غزہ تنازع پر سیاسی، سفارتی، فوجی ذرائع کا استعمال جاری رکھیں گے۔ ترک صدر اردوان نے اسرائیل سے امن کے مطالبات پر عمل کرنے پر زور دیتے ہوئے کہا ہے کہ اسرائیل کو غزہ پر حملے بند کرنے چاہیے۔ اسرائیلی زمین پر بھی حملے رکنے چاہیے۔ قیدیوں کے تبادلے کو فوری طور پر مکمل کیا جانا چاہیے۔ رفح بارڈر گیٹ کو انسانی امداد کے لیے کھلا رکھا جانا چاہیے۔ اسرائیل کو رام اللہ اور دیگر جگہوں پر آباد کاری کی دہشت گردی کو روکنا چاہیے۔ انہوں نے مزید کہا کہ غیر علاقائی ملکوں کو اسرائیل کی حمایت میں آگ میں تیل ڈالنا بند کرنا چاہیے۔ دیر پا امن جنگ بندی کے لیے مسلم ممالک کو مل کر اقدام کرنے چاہیے۔ ترکیہ فلسطینی فریق کے لیے ضامن بننے پر تیار ہے۔ ترک صدر نے بین الاقوامی اسرائیل فلسطین امن کانفرنس کے انعقاد کی بھی تجویز دیتے ہوئے کہا ہے کہ فلسطینی عوام کو دو ریاستی حل کے لیے متحد ہونا چاہیے۔ عرب ریاستوں کو اس کے لیے اخلاقی و مالی مدد فراہم کرنا چاہیے۔ جی ناظرین، دوسری طرف اسرائیلی فوج کے ترجمان نے ایران پر الزام عائد کیا ہے کہ ایران حماس کی مدد کر رہا ہے۔ اسرائیلی فوج کے ترجمان کا کہنا ہے کہ ایران غزہ میں انٹیلیجنس تبادلے کے ذریعے حماس کی مدد کر رہا ہے۔ اسرائیلی فوج کے ترجمان کا کہنا ہے کہ ایران آن لائن مہم کے ذریعے دنیا بھر میں اسرائیل مخالف جذبات بھڑکانے میں بھی مدد کر رہا ہے۔ اسرائیلی فوج نے یہ الزام بھی عائد کیا ہے کہ عراق، یمن، لبنان میں ایرانی حمایت یافتہ ملیشیا ایرانی حکم پر کارروائی کر رہی ہیں۔ خیال رہے کہ رواں ماہ کے آغاز میں 7 اکتوبر کو حماس کی اسرائیل پر جوابی کارروائی سے اب تک یہ پہلا موقع ہے جب اسرائیل نے باضابطہ طور پر ایران پر حماس کی مدد کا براہ راست الزام عائد کیا ہے۔ اسرائیل کا دعویٰ ہے کہ ایران حماس کی تربیت اور منصوبہ بندی دونوں میں ملوث ہے۔ اسرائیل کا یہ بھی کہنا ہے کہ وہ اپنے امریکی اتحادیوں کے ہمراہ خطے کی نگرانی کر رہا ہے، لیکن ایران نے اسرائیل کی طرف سے لگائے جانے والے تمام الزامات کو مسترد کرتے ہوئے کہا ہے کہ اگر اسرائیل نے ایران کی طرف میلی آنکھ سے دیکھا تو اس کو ایسا تاریخی سبق سکھائیں گے کہ وہ یاد رکھے گا، اور اس معاملے میں ایرانی افواج ہمہ وقت تیار ہے۔ اس صورتحال میں اگر اسرائیل نے ایران پر کوئی حملہ کرنے کی غلطی کی تو خطے کے حالات بہت زیادہ خراب ہوں گے اور تیسری عالمی جنگ چھڑنے کے امکانات کو مسترد نہیں کیا جا سکتا۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ اگلے پروگرام تک کے لیے اپنے میزبان جیم جمالی کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔